बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं तलाल हुमायूं और मैं मौजूद हूं इस वक्त मदीना मुनव्वरा में। और ये मेरे सामने आप सल्लम का रोज़ा। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी सबसे रिक्वेस्ट है कि आप सल्लम पर सलात व सलाम पढ़ें। सलात व सलाम जो है वो आप जहाँ पर भी हों वहाँ से पढ़ सकते हैं। इसके लिए मौजा शरीफ के सामने होना ज़रूरी नहीं, ना किसी के ज़रिए सलाम भिजवाना ज़रूरी है, क्योंकि ऐसा करना सुन्नत से साबित नहीं। सलाम आप ऐसे पढ़ सकते हैं, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या अशरफल अंबिया वल मुरसलीन, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यद वुल्द आदम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सादिकुल वअदुल अमीन, बल्लगर रिसाला व अद्दल अमाना व नसहतल उम्मा व जाहिद बिल्लाहि हक़्क़ जिहादिही हत्ता अताकल यक़ीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलीफतु रसूलुल्लाह अबू बकर सिद्दीक़ व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या अमीरुल मुमिनीन उमर इब्नुल ख़त्ताब व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। दुरूद व सलाम के बहुत सारे फ़ज़ाइल हदीस में वारिद हुए। एक सहाबी आप सल्लम की खिदमत में हाज़िर हुए और उन्होंने आके अर्ज़ किया कि या रसूल सल्लम, मैं जब दुआ मांगता हूँ तो उस दुआ में कितना हिस्सा आप सल्लम पर दुरूद पढ़ूँ और कितना हिस्सा जो है वो अपनी दुआ मांगूँ। तो आप सल्लम ने कहा कि इन ज़िद्ता फ़हुवा खैरुन लक, यानी अगर तू कसरत करे तो ये तेरे लिए खैर है। तो उसने एक बोला कि यानी 3/4 हिस्सा दुआ का मैं दुआ मांगूँ और उसका एक हिस्सा जो है 1/4 हिस्सा वो आप सल्लम पर दुरूद पढ़ूँ, तो क्या ये मेरे लिए सही है? तो आप सल्लम ने फरमाया कि इन ज़िद्ता फ़हुवा खैरुन लक। तो उसने कहा अच्छा चलिए मैं आधा हिस्सा दुआ का यानी 50% अपनी दुआ मांगूँ और 50% जो है वो आप सल्लम पर दुरूद सलाम पढ़ूँ, तो क्या ये चलेगा? तो आप सल्लम ने फिर फरमाया कि इन ज़िद्ता फ़हुवा खैरुन लक। फिर उसने कहा कि अच्छा चलिए मैं अपनी दुआ का 3/4 यानी 75% जो है वो आप सल्लम पर दुरूद पढ़ूँ और उसका एक हिस्सा जो है यानी 25% वो अपनी दुआ मांग लूँ। तो आप सल्लम ने फिर फरमाया इन ज़िद्ता फ़हुवा खैरुन लक। तब उसने ये बोला आगे से कि चलिए फिर मैं ये करता हूँ कि मैं सिर्फ़ और सिर्फ दुरूद व सलाम ही पढ़ता रहूँगा और अपनी दुआ मांगूंगा ही नहीं। तो आप सल्लम ने आगे से फरमाया इज़न तुकफ़ा हम्मुक व युग़फ़र लका ज़म्बुक, कि अगर ऐसा है तो फिर तुकफ़ा हम्मुक, ये तेरे हम यानी तेरे गमों के लिए काफ़ी हो जाएगा, व युग़फ़र लका ज़म्बुक, और तेरे गुनाह भी सब के सब बख्श दिए जाएँ। तो दुरूद व सलाम की बहुत बरकत है और दुरूद व सलाम की बहुत फ़ज़ाइल, इसकी बहुत ये बहुत वज़नी अमल है। मुझे साथ ही साथ, क्योंकि मैं कैसी बारगाह में खड़ा हूँ मुझे इस वक्त समझ नहीं आ रहा वैसे मैं क्या बोलूँ, लेकिन मुझे एक बहुत ही खूबसूरत हदीस याद आ रही है आप सल्लम की बाबरकत हदीस। वो ये कि एक एराबी अब्दुल्ला इब्न औफ़ा से ये हदीस मरवी है कि एक एराबी आप सल्लम की खिदमत में हाज़िर हुआ और उसने फरमाया कि मैं कुरान का कुछ हिस्सा जो है वो जानता हूँ और बहुत बेशतर हिस्सा मुझे याद नहीं होता, तो आप मुझे कुछ ऐसा अमल बता दें कि वो मेरे लिए काफ़ी हो जाए। तो उसने ये बात इसलिए पूछी कि उसको थोड़ा अमल करना पड़े और उसको सवाब ज़्यादा मिले। तो आप सबने कहा कहो सुब्हानल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। तो उसने कहा अच्छा ठीक है मैं ये पढ़ूंगा, और उसके बाद वो बंदा चल पड़ा। थोड़ी दूर आगे जाके वो रुक गया। जब वो रुक गया और पीछे पलटा किसी सोच में पड़ा तो आप सल्लम दाहका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी आप सल्लम ने जो है वो तबस्सुम फरमाया और आगे से यानी आप सल्लम ने फरमाया कि फ़क्कर अलबाइस, यानी कि जिसे यानी सोचने वाला परेशानी में पड़ गया, यानी जिसे हम अपने ज़बान में कहते हैं ओ देखो गरीब मारा गया। यानी वो रुका और थोड़ी देर सोचा कि ये क्या आप सल्लम ने बोला, तो मैंने तो उनसे अपने लिए कुछ पूछा था। तो फिर वो जाके आप सल्लम की खिदमत में हाज़िर हुआ और फिर फरमाया फिर अर्ज़ किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाज़ा लिल्लाहि फमाज़ा ली, कि ये सब कुछ तो अल्लाह के लिए, सुब्हानल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर, तो फमाज़ा ली, तो इसमें मेरे लिए क्या है? तो आप सल्लम ने तबस्सुम फरमाया और आप सल्लम ने फरमाया कि कहो अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली, अल्लाहुम्मा अरहमनी, अल्लाहुम्मा अहदिनी
اللہم عافنی، کہ تم یہ کہو کہ اللہ تعالیٰ مجھے رزق دے، اللہ تعالیٰ مجھے ہدایت دے، اللہ تعالیٰ مجھے برکت دے یعنی عافیت دے، اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ میرے گناہوں کو معاف کر دے، اللہ مغفر لی۔ تو جب تم یہ کہو گے تو اللہ تعالیٰ تمہارے لیے جو ہے وہ کافی ہو جائے گا۔ تو مسجد نبوی جو ہے وہ بہت سے لحاظ سے امپورٹنٹ تھی، نہ صرف اس لیے کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک جسم یہاں پر موجود ہے، بلکہ اس کی اور بہت ساری جو ہیں وہ فضائل ہیں۔ جو شخص ہے، آپ کو پتہ ہے کہ حدیث کے الفاظ ہیں کہ کوئی مسجد زیارت کی نیت سے جانے کے لیے جائز نہیں ہے الا مسجد الحرام و مسجد نبوی، اور مسجد نبوی زیارت کی نیت سے جو جاتا ہے تو اس میں امپلائڈ ہوتا ہے کہ وہ قبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کے لیے بھی جا رہا ہے، اس میں امپلائڈ ہے، یعنی اس کی نیت کر لینے میں کوئی حرج نہیں، کیونکہ جو شخص ظاہر ہے مسجد نبوی کی نیت کر رہا ہے وہ ظاہر ہے آٹومیٹیکلی قبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نیت بھی کر رہا ہے ساتھ ساتھ۔ اچھا، اب اس میں ایک بات ہے، مسجد حاضر ہونے کے کچھ آداب ہیں، لیکن اس مسجد نبوی میں حاضر ہونے کے کچھ یعنی عام مسجدوں کے لیے بالعموم، اس مسجد کے لیے بالخصوص جب آپ یہاں پر آئیں تو بہت تمیز تہذیب سے آئیں۔ میں یہاں پر دیکھتا ہوں عورتوں کو دھکم پیل کر رہی ہیں، بچے رو رہے ہیں، تمیز نہیں ہے، ایک دوسرے کو جو ہے وہ ایک دوسرے کے اوپر گر رہے ہیں، پڑھ رہے ہیں، بہت دھیان سے، بہت آرام سے، آہستہ آواز کے ساتھ جو ہے وہ اپنی آواز کو بھی بلند نہ کریں، کیونکہ ظاہر ہے قرآن کی آیت ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، یعنی کہ اے لوگوں جو ایمان لائے اپنی آوازوں کو نبی کی آواز سے بلند مت کرو۔ اگر آپ یہ دیکھیں کہ کس کانٹیکس میں نازل ہوئی، کہ اس کانٹیکس میں نازل ہوئی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے موجودگی کے اندر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ، حضرت عمر رضی اللہ عنہ، ان کے درمیان کسی معاملے میں تلخ کلامی ہوئی۔ تلخ کلامی اس معاملے میں ہوئی کہ جنگ کا کسی کو امیر مقرر کرنا تھا، حضرت ابوبکر صدیق نے ایک شخص کی رائے دی، جس پر عمر نے جو ہے وہ کہا کہ نہیں یہ نہیں، آپ اس کو بنا دیں۔ تو حضرت ابوبکر صدیق نے کہا نہیں تم اس کو بناؤ، تو حضرت عمر نے ان سے جرا کی کہ نہیں میں جو بات کہتا ہوں آپ آگے سے جو ہے وہ میری بات کو نگیٹ کرتے ہیں اور ایسا ویسا۔ تو اس میں آپس میں ان کی یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں بلکہ آپس میں ایک دوسرے سے ان کی آوازیں بلند ہوئی، تو جس پر یہ آیت نازل ہوئی کہ کیونکہ ظاہر ہے اس آیت کے اگر آپ آگے جائیں تو اینڈ میں یہ آتا ہے کہ ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون، کہ نبی کے آگے اپنی آواز بلند نہ کرو، ایسا نہ ہو کہ تمہارے اعمال جو ہیں وہ اچک لیے جائیں اور برباد کر دیے جائیں اور تمہیں معلوم بھی نہ ہو۔ اور ایک تابعی کا قول ہے کہ قریب تھا کہ امت کی دو بہترین شخصیات یعنی سب سے جلیل القدر صحابی جو ہیں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ اور حضرت عمر، ان کے اعمال برباد ہو جاتے، قریب تھا۔ تو آپ سوچیں کہ جہاں پر ان کے لیے یہ آداب ہیں تو وہاں یعنی ان کے لیے تو ہمارے لیے تو بدرجہ اولا یہ ہے کہ ہم یہاں پر آرام سے آہستگی سے جو ہے وہ حاضری دیں، سکون کے ساتھ سلام پڑھیں اور نکل جائیں، یعنی بے چین نظریں بھی میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو اچھل کے روزے کے اندر دیکھ رہے ہوتے ہیں اور جھک کے دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ اندر کیا ہے، میں سمجھتا ہوں یہ بھی جو ہے وہ بہت بڑی بے ادبی ہے۔ بہت ہی تمیز کے ساتھ آئیں، آرام سے آئیں، سلام عرض کریں اور نکل جائیں۔ میں دیکھتا ہوں لوگوں کو سلام عرض کرتے ہیں، نکلتے ہیں باہر، پھاڑ کر کے ایک دم زمین پہ جو ہے وہ چپلیں پھینکتے ہیں، یہ بھی بہت بری بات ہے۔ تو مجھ سمیت یعنی میرے لیے بھی ایک تذکیر ہے اور لوگوں کے لیے بھی کہ یہاں آنے سے پہلے کچھ تھوڑا سا پڑھ لیا کریں اس مسجد کے بارے میں، اس بابرکت مقام کے بارے میں۔ باقی یہ کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہم سب کو یہاں پر بار بار حاضری کا شرف بخشے۔ یہ بہت ہی بابرکت مقام ہے اور بہت ہی چنے ہوئے لوگ، قسمت والے لوگ جو ہیں وہ یہاں پر حاضری دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو حق بات میں نے کہی لوگوں کے دلوں میں راسخ کرے، اور بھول چوک میں اگر مجھ سے جو ہے وہ کوئی بیان کرنے میں غلطی ہوئی تو اللہ تعالیٰ اس کو میرے دل سے معاف کر دے، ہمیں مرتے دم تک ایمان پر، اسلام پر قائم رکھے، اور قیامت والے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے حوض کوثر کا پانی نصیب کرے اور جنت میں آپ سے ان کا پڑوس نصیب کرے۔ ہم علینا الا البلاغ۔ اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وآل بيته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين۔ السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته۔